अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल हेल्थ इज वेल्थ। आई एम तबीबा ताहरा जबीन। मैंने सोचा थोड़ा सा मुख्तलिफ अंदाज से आपको अपने चैनल में कुछ आमदीद कहूँ। जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था पीसीओ के बारे में, तो बहुत से लोगों ने मुझसे कहा कि आपने सिंपली उसको बताया है, तो थोड़ा सा हमें इसके बारे में गहराई में बता दें, इसकी डेफिनेशन वगैरह, सिम्टम्स वगैरह और ट्रीटमेंट या मैनेजमेंट जो है इसकी वो कैसे। तो हम पहले इसके डेफिनेशन पे आते हैं। डेफिनेशन में जो है हम इसको इस तरह डिफाइन कर सकते हैं कि ये हार्मोनल डिसबैलेंस है, जिसमें कि आपके बैदादानी में या ओवरीज के अंदर छोटे छोटे चाले नुमा सिस्ट फॉर्मेशन बन जाती है। तो जैसे गुब्बारे के होते हैं, जो कोई चीज फट जाती है तो छोटे छोटे बुलबुले से बन जाते हैं, ये इस टाइप की सिस्ट फॉर्मेशन होती है, सिंपल सिस्ट होती है। ठीक है। अब इसके कॉज तो अननोन है, लेकिन अमूमन ये कहा जाता है कि मेल हार्मोन्स जो एंड्रोजेंस जो होते हैं वो ज्यादा हो जाते हैं, उसकी वजह से ये सिम्टम्स आना शुरू होती हैं। पीसीओ बेसिकली मल्टीपल सिम्टम्स का मजमुआ है, जिसकी वजह से ये फॉर्मेशन। अब हम सिम्टम की तरफ आते हैं, तो सिम्टम के अंदर जो है सबसे पहले हमें जो सिम्टम्स मिलती है इसके अंदर वो होता है कि आपका इर्रेगुलर पीरियड्स होते हैं, कभी आते हैं, कभी नहीं आते, कभी कम आते हैं, कभी बहुत तकलीफ से आते हैं, कभी बहुत बहुत ही ज्यादा कम होते हैं या ड्रॉपिंग होती है। ये एज जो है तकरीबन आपकी रिप्रोडक्टिव एज होती है, जैसे कि 13 साल से लेके या 12 साल से। अब तो मैरिज जो है वो तकरीबन 9 साल से स्टार्ट हो रहे हैं। पीरियड्स जो हैं अमूमन नौजवान लड़कियों को 9 साल से स्टार्ट हो रहे हैं। तो आप समझ लीजिए कि 10-11 साल की एज से लेके जब तक आपकी एक्स फॉर्मेशन होती है 35 प्लस या 40 प्लस तक, ये हो सकता है, किसी भी एज में हो सकता है। इसकी जो सिम्टम्स ज्यादातर जो आते हैं वो आपके अनवांटेड हेयर्स होते हैं, हेरिटिज्म जिसको कहा जाता है, कि खवातीन या बच्चियों के चेहरों पे दाढ़ी मूछ का आना या बालों का बहुत ज्यादा होना, जिसकी वजह से लड़कियां या खवातीन जो है बहुत ज्यादा शर्मिंदगी का एहसास होता है या महसूस करती हैं उनको। दूसरे जो इसकी सिम्टम आती है ओबेसिटी या मोटापा आना। लेकिन खैर अब जो है थोड़ा सा चेंज हो गया बहुत ज्यादा, कि सिर्फ मोटी खवातीन में या मोटी लड़कियों में ये चीज नहीं होती, दुबली पतली लड़कियों में भी ये चीज मौजूद है, क्योंकि ये बेसिकली हार्मोनल इम्बैलेंस है। तो वो किसी भी उसमें हो सकता है, किसी भी बदन में, कम में लड़कियों में भी हो सकता है और मोटी लड़कियों में भी हो सकता है। फिर चेहरे पे एक्नी या चिकनाई होती है या बहुत से पिंपल्स निकल आते हैं, जो कि लड़कियां अमूमन उनको नहीं पता होता, वो स्किन का समझ के कि भाई स्किन के ऊपर आपके बाल वो दाने निकल आए हैं, तो वो उसको बाजू का छेड़ती रहती हैं। तो उसकी वजह से छेड़ने से वहां पे गड़े से पड़ जाते हैं, तो वो और तकलीफ दे हो जाते हैं, बड़े बड़े गड़े से बन जाते हैं, तो फेस खराब हो जाता है। तो यंग एज में ये मामला आते हैं, जिसकी वजह से लड़कियां परेशान रहती हैं। तीसरी हमारे पास आ जाता है कि पीरियड्स के साथ साथ, मोटापे के साथ साथ हमें चूंकि मेल हार्मोन ज्यादा होते हैं, तो यहाँ पर जो मैरिड खवातीन होती हैं वहां पर ये मसला आ जाता है कि प्रेगनेंसी जो है कंसीव करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आपके हार्मोन्स डिसबैलेंस होते हैं। तो वो फिर चूंकि एक्स बन नहीं रहे होते, तो वो फिर आपकी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो पाती। शादी के बाद ये मामला बहुत ज्यादा आ जाते हैं। अब हम इसके ट्रीटमेंट की तरफ आते हैं या मैनेजमेंट की तरफ आते हैं। तो सिंपली इसका हम ट्रीटमेंट जो है वो ये कर सकते हैं कि जो मसलन मालिज हो, आप उसके पास जाएं और उससे अपना ट्रीटमेंट लें, मशवरा लें। लेकिन हम अपने लाइफ स्टाइल को चेंज करके जो है इसको मैनेज कर सकते हैं। ठीक है, मतलब ये कहने का मकसद ये है मेरा, क्योंकि ये मल्टीपल सिम्टम्स हैं इसके अंदर, इसका कोई कॉज नहीं है ज्यादा उसमें। ये क्योंकि हार्मोनल इम्बैलेंस है, तो हम इसका इलाज जो सिम्टोमेटिक करते हैं कि पेशेंट जिस सिम्टम के साथ हमारे पास आ रहा है, हम उसका उस तरह ट्रीटमेंट करते हैं। जैसे इरेगुलर पीरियड्स की आए हैं मेरे पास अगर, तो ज़रा मैं पहले उसकी रेगुलरिटी करूंगी पीरियड्स की। जो अगर पीरियड्स बिल्कुल नहीं आ रहे हैं, हम कोशिश करेंगे पीरियड्स आना शुरू हो। तकलीफ से आ रहे हैं तो उसकी तकलीफ को रफा करने की कोशिश करेंगे। कम आ रहे हैं तो उसको हम इस तरह होंगे कि इसका फ्लो नॉर्मल उसमें आए। बाज़ औक़ात बहुत ज्यादा आ रहे होते हैं, तो हम उसको मैनेज करेंगे कि वो कम हो और
लड़कियों को एनीमिया ना हो। लाजिम बात है, अगर पीरियड्स बहुत ज्यादा आएंगे तो खून का अखराज बहुत हो जाएगा, तो फिर उसको हम कोशिश करते हैं कि वो कम हो, ताकि नॉर्मली वो लड़कियां जो है अपनी जिंदगी गुजार सके और उनको एच बी उनका कम ना हो। तो ये हम मैनेजमेंट करते हैं इस तरह। पहले तो हम इसकी पीरियड्स का करेंगे, फिर हेरिटिज्म जो है लड़कियों का, जो बहुत ज्यादा बाल आते हैं, कोशिश करते हैं कि जो एंड्रोजेंस है, जो एक्सिस एंड्रोजेंस है, उनको किसी तरीके से मेडिकेशन करके कम करने की कोशिश की जाए। इसके लिए हम ये भी कर सकते हैं कि अपना लाइफस्टाइल चेंज कर लें। अगर हमारा वजन ज्यादा है तो हम कोशिश करें वजन कम हो जाए। अगर हम बहुत ज्यादा कमजोर हैं, अंडर 40 हैं या अंडर 50 हैं, लड़कियां तो अमूमन 38 40 के अंदर ही अंदर होती हैं, तो वो बहुत ज्यादा कमजोरी होती है, तो उसकी वजह से भी मेल हार्मोन्स अक्सर बढ़े हुए होते हैं। तो हम कोशिश करते हैं लड़कियों का वजन एज वाइज जो है वो कम से कम 40 प्लस तो हो, या 40 तक तो हो, क्योंकि लड़कियों की हाइट भी बहुत कम आ रही है तो वेट भी बहुत कम है, तो कमजोरी की वजह से भी बहुत से मामला आ जाते हैं। आयरन की कमी से भी जो है ये प्रॉब्लम बढ़ सकता है। इसके साथ साथ अगर हम मोटे हैं तो हम एक्सरसाइज करें, डाइट कंट्रोल करें, हम वो चीजें ना खाएं जिसकी वजह से वजन हमारा बढ़ता है। हम जल्दी रात को सो जाएं, जल्दी सुबह उठ जाएं, सुबह का नाश्ता टाइम से करें, दोपहर का खाना और रात का खाना तरीके से खाएं। फास्ट फूड, जंक फूड हमेशा के लिए बंद कर दीजिए, मैगी नूडल्स हमेशा के लिए बंद कर दीजिए, और सिंपल डाइट लीजिए। सिंपल डाइट में जो है आपके जो जैसे पत्तों वाली सब्जियां आ रही हैं, आपकी सैलेड है आप लीजिए, आप ब्राउन राइस ले सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप ब्राउन राइस ले सकते हैं। जितनी बीन्स आती हैं, यानी कि जितनी फलियां आती हैं, जिसमें रेड बीन्स है, लाल लोबिया है, सफ़ेद लोबिया है, मक्को फली है, इसी तरह ब्रोकली है, वाइट या ग्रीन आपकी गोभी है, पर्पल गोभी है, आप ये सब चीज़ें भी ले सकते हैं। इसी तरह हम कार्बोहाइड्रेट से कोशिश कर सकते हैं कि दूर रहें। दूर रहने से मुराद ये है कि मतलब कम से कम इस्तेमाल कर सकते हैं। अब होता यह है कि इसके अंदर हार्मोन्स, इंसुलिन जो है वो ज़्यादा होता है। ख़ास तौर पे उन ख़वातीन या उन बच्चियों को थोड़ी एहतियात करनी चाहिए जिनकी फैमिली हिस्ट्री में जो है डायबिटिक हैं, जिनके वालिदैन डायबिटिक हैं, या आपके उसमें फोर फादर्स में कहीं भी डायबिटिक हैं, तो उसके लिए कोशिश की जा सकती है कि उनको डायबिटिक ऐसी चीज़ें ना लें कि जिससे शुगर होने का खतरा हो। इसी तरह जिनके फैमिलीज के हाइपरटेंसिव हैं, उनमें भी ऐसी कोशिश करनी चाहिए कि ऐसी चीज़ें ना लें कि जब बच्चों को आगे जाके हाइपरटेंसिव हो। ठीक है, मेरे कहने का मकसद है कि आप जो है अपनी डाइट को बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया, जैसे इसकी डेफिनेशन में मैंने आपको बताया कि ये मल्टी सिम्टम के साथ ये मर्ज होता है, तो इसकी सिम्टम ही सबसे ज़्यादा होती हैं। मैनेजमेंट के लिए, जैसे यहाँ क्योरिंग के लिए मैंने आपको बताया कि आप सबसे पहले तो जो भी मुस्तनद नॉलेज हो आप उसके पास रिव्यू करें। किसी वीडियोस के या जो कि चैनल्स के ऊपर आ रहे होते हैं कि ये चीज़ खा लें, आप वो चीज़ खा लें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप ये चीज़ें इस्तेमाल ना करें। हर्बल, जैसे मैंने अपनी एक वीडियो में आपको बताया था कि हर्बल लोग कहते हैं कि इससे कोई नुकसान नहीं होता, बिल्कुल होता है। अगर आप बिला वजह इस्तेमाल करें, बगैर किसी मशवरे के इस्तेमाल करें, तो वो नुकसानदेह चीज़ें साबित हो सकती हैं। तो अगर आपको हर्बल ट्रीटमेंट की तरफ आना है तो जो भी मुस्तनद तबीबा या तबीब है, आप उससे रुजू कीजिए। उन लोगों के पीछे ना जाएं, उनकी बनाई हुई वीडियोस पे ना जाएं जो कि आपको अजवाइन खाने को मशवरा दे रहे होते हैं, गुड़ खाने को मशवरा दे रहे होते हैं, और भी इसी तरह की टोटके हैं जो ख़वातीन अपने घर में भी कर रही होती हैं कि जो बच्ची को पीरियड्स सही नहीं आ रहे, तकलीफ से आ रहे हैं या कम आ रहे हैं, तो उसको ज़्यादा करने के लिए वो इस टाइप की चीज़ें, अजवाइन का जो शानदा बना के दे दिया, गुड़ डाल के दे दिया, अंडे उबाल के दे दिए, छुहारे उबाल के दे दिए। आप ये तो सोचें कि अगर उसको कम आ रहे हैं या तकलीफ से आ रहे हैं तो कोई वजह होगी ना उसकी। अब वक्ती तौर पे तो हमें उसको नहीं करना कि भाई अगर अभी नहीं आ रहे तो हम इसको दवा ये खिला दें, तो ये देखे बगैर कि उसको क्या मसला आ रहा है, हम उस मसले की तरफ नहीं जाते, हम ये चीज़ें टोटकों पे आ जाते हैं। या ये फेसबुक पे या दूसरी चीज चैनल्स के ऊपर बहुत से हकीम, मैं उनको हकीम तो नहीं मानती, कि जो इस टाइप की चीज़ें बता रहे होते हैं बगैर किसी वजह के। आपको नहीं पता चलेगा कि आपको जो सिम्टम्स आ रही हैं, बज़ाहिर आपको लगेगा जो मैं पीसीओ की सिम्टम्स आपको बता रही हूँ कि भाई दाने निकल आते हैं, बाल निकल आते हैं, ये सब चीज़ें हैं, पीसीओ की सिम्टम्स हैं।
لیکن آپ کو یہ نہیں معلوم کہ آپ کا کون سا ہارمون زیادہ ہو رہا ہے کون سا کم ہو رہا ہے. یہ تو وہی ڈاکٹر یا مالج آپ کو آپ کے ٹیسٹ کروا کے یا آپ کے اس کو دیکھ کے آپ کو ڈائگنوز کرے گا نا آپ کے اندر ایشو کیا آ رہا ہے, جو اس کا کاز کیا ہے, جو ایشو آ رہا ہے اس کا کاز کیا ہے. ہمیں بیسیکلی ٹریٹ کرنا ہوتا ہے کاز کو. اب اس میں تو یہ ہوتا ہے کہ ان نون کاز ہے, بہت سی چیزیں مل کے اس کو بنا رہی ہوتی ہیں یا مل کے اس کو خراب کر رہی ہوتی ہے, تو ہمیں ان سب چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے. تو جو بھی مائیں ہیں جن کی بچیاں ہیں جن کی بہنیں ہیں تو وہ جو اس مرض میں مبتلا ہے یا اس تکلیف میں مبتلا ہے, تو کوشش کریں کسی بھی مستند مالی سے رابطہ کر کے اس چیز کو کیور کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. دوسرا ہم ایک یہ کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر کہ پریگنینسی, اکثر خواتین مجھ سے بھی پوچھتی ہیں, میرے پاس آتی ہیں کہ پریگنینسی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی. سب سے بڑا آج کل کا 100% جو ایشو آ رہا ہے پی سی او میں وہ یہی آ رہا ہے کہ آپ پریگنینسی کنسیو کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. بالکل کر سکتے ہیں. میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میرا اپنا ایکسپیرینس ہے, ہمارے استادوں کا ایکسپیرینس ہے کہ 90% خواتین یا بچیاں جو ہیں وہ کنسیو کر لیتی ہیں. صرف ان کو احتیاط کرنی ہوتی ہے. جیسے ہم جو بھی ان کے لیے سجیشن دیں ان کو کوشش کرنی چاہیے اس کے حساب سے چلیں. لائف سٹائل چینج کر دیجیے, ڈائٹ چینج کر دیجیے, ایکسرسائز کو اپنا معمول بنا لیجیے. ایکسرسائز آ رہے ہیں آپ لوگ مستقل کسی جم میں نہیں جا سکتے. اکثر خواتین جو ہے جیسے میں نے بتایا کہ گھر چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں, اسکول گراؤنڈ نہیں ہوتا ان کے اندر, ہمارے فزیکل ورک نہیں ہوتا, تو ہم جو ہے سب سے بہترین ہم یہ کر سکتے ہیں کہ واک کر لیں. اگر اپنے کمرے میں ہی واک کر سکتے ہیں تو واک کر لیں, نہیں کر سکتے تو سمپلی ہم یہ کر سکتے, جو کم ایج کی لڑکیاں ہیں اگر ان کے وزن زیادہ ہے تو رسی ٹاپ لیجیے, آپ گھر میں جھاڑو پوچھا کر لیجیے, آپ واک کر لیجیے فجر میں, عصر میں, عشاء میں. آپ سمپلی یہ سب چیزیں چھوٹی موٹی کام کریں گی تو خود بخود آپ کی بہت سی چیزیں کور ہو جائیں گے. تو اسی طرح پریگنینسی جو ہے وہ کور ہو جاتی ہے, جو کہ سمٹمس آ رہی ہوتی ہیں ہم اس کو ٹریٹ کریں. ایک پیشنٹ ابھی حال ہی میں میرے ایک پیشنٹ ماشاء اللہ سے وہ اس نے کنسیو بھی کیا, اس کو بیبی بھی اس کو بالکل نارمل پیدا ہو گیا, جبکہ اس کو بائیلیٹرل پی سی او تھا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پی سی او کا سب سے بڑا جو پرابلم آ رہا ہے وہ پریگنینسی ہے کہ ہوگی کہ نہیں ہوگی. اولاد تو اللہ کی دین ہے لیکن ہم کوشش کر سکتے, اور اللہ الحمدللہ میں نے تقریباً 90% خواتین کو ٹریٹ کیا ہے اور وہ کنسیو بھی کیا ہے انہوں نے. تو ہم اوورآل میں آپ کو جیسے بتاؤں کہ میں نے کوشش کی اس ویڈیو کے اندر کہ میں اس کی ڈیفینیشن آپ کو بتاؤں کہ یہ کیا ہے, اس کے سمٹمس کیا ہیں, اس کے کاز کیا ہیں, ہم اس کو ٹریٹ کیسے کر سکتے ہیں. ٹریٹ میں پھر ایک دفعہ بات کرنا چاہوں گی ان ماؤں سے, ان بہنوں سے جن کی چھوٹی بہنیں ہیں یا جن کی بچیاں ہیں, کہ خدارا آپ دوسری چیزیں جو آ رہی ہیں مارکیٹ کے اندر ان کے پیچھے نہ جائیں, کسی میڈیسن کے پیچھے نہ جائیں. اگر آپ کی بہن کو بیٹی کو یہ ایسا ایشو ہے کہ 9-10 سال کی عمر میں چونکہ مینسز شروع ہو رہے ہیں, تو اگر وہ موٹی ہے یا موٹاپے کی طرف جا رہی ہے تو آپ اسی وقت اس کو کیور کرنے کی کوشش کریں, نہ کہ آپ 20 سال کے بعد آپ اس کو پیچھے بھاگیں گے. اب یہ اس وقت چونکہ گروتھ کمپلیٹ ہو چکی ہوتی ہے 20-22 سال کی ایج میں, تو موٹاپا اتنی آسانی سے نہیں جاتا. تو کوشش جب وہ 9-10 سال کی ہوتی ہے اسی وقت آپ کی بلڈ بننا, اگر وہ کمزور ہے تو آپ کوشش کریں کہ وہ اس کو بہتر ہے. اس پہ جو انڈر ویٹ لڑکیاں ہوتی ہیں جیسے 30, آج کل تو بہت کم ویٹ ہے, جیسے 30, 32, 38 تک کی بھی لڑکیاں ہیں, تو مجھے بڑی حیرانی ہوتی ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ ان کو موٹا کر دیں, تو موٹا کیسے کر دیا جائے؟ یہ آپ کیوں نہیں ان کی ڈائٹ کا خیال رکھتے ہیں, یا وہ خود اپنی ہی ڈائٹ کا خیال کیوں نہیں رکھتے, اپنے ٹائمنگ کا خیال کیوں نہیں رکھتے ہیں؟ اب ایک مسئلہ یہ بھی ہے, بہت زیادہ ایشو ہے ہمارے سوسائٹی کا, ایک المیہ ہے, اور وہ یہ ہے کہ لوگوں کو دبلی پتلی لڑکیاں چاہیے ہوتی ہیں اپنے بیٹوں کے لیے. اب دبلی پتلی کے چکر میں خواتین بیچاری اپنی ماؤں, بیٹیوں کو یا بہنوں کو بہت سی چیزوں سے روکتی ہیں یا وہ کرتی ہیں کہ بہت وہ اس طرح پھر ہوتا ہے کہ ان کی ڈائٹ بہت کم ہو جاتی ہے, ان کے معدے بہت کم اس کو لے رہے ہوتے ہیں, تو وہ اتنی دبلی پتلی ہوتی ہے کہ ان کے اوپر رحم ہی آ رہا ہوتا ہے. آپ لوگوں کو مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ یہ بات کیوں نہیں پتہ, اسمارٹنیس کس کو کہا جاتا ہے, کتنی ہے آپ کی ویسٹ ہونی چاہیے, کتنی آپ کی کہنا چاہیے, آپ کی کمر ہو, آپ کے چیسٹ ہو, یہ سب ایک ورلڈ وائڈ ایک وہ ہے. اس کو آپ دیکھیں تو اس کے حساب سے ہماری جو معاشرے کی لڑکیاں یا ہمارے سوسائٹی کی لڑکیاں اس پہ قطعاً پوری نہیں اترتی. دبلیاں تو بہت دبلی ہیں, موٹیاں تو بہت موٹی ہیں, تو اس کے درمیان میں کوئی نہیں ہے.
اس لیے نہیں کہ ہم لوگ اس چیز کو کیا نہیں. اب پھر ہماری ورکنگ وومنس ہیں، وہ مائیں ہوتی ہیں جو ورکنگ، تو وہ دیکھ ہی نہیں رہی ہوتی ہیں. پھر وہ جب بہت زیادہ معاملات خراب ہو جاتے ہیں تو پھر وہ ہمارے پاس لے کے آ رہے ہیں، تو پھر ان کا مسئلہ ہوتا ہے کہ فوراً کیئر کر دو. تو بھی فوراً کیسے ہم اس کو کور کر سکتے ہیں؟ ہم تھوڑا ٹائم تو لیں گے نا، ممکن ہے 3-4 مہینے لگ جائے، ممکن ہے سال لگ جائے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اسی طرح پی سی او کا کیورنگ ایسے ہی ہو سکتا ہے. تو جو آپ کی جیسے چھوٹی بہنیں ہوتی ہیں یا بیٹیاں ہوتی ہیں، تو آپ ان کو اسی وقت 9-10 سال کی ایج سے ہی آپ اس کو کور کرنا شروع کیا کریں. مطلب یہ ہے کہ آپ کی ڈائٹ کا خیال رکھیں، ان کو ایکسرسائز کرائیں، ان کو ورکنگ کرائیں، موبائل نیٹ کم سے کم استعمال کریں، فاسٹ فوڈ جنک فوڈ سے ہمیشہ ان کو دور رکھیں. بہت سے یہ ہے، جیسے میں نے ابھی بتایا کہ جوسز کے حساب سے لوگ جوسز پی رہے ہوتے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں ہم فریش جوس پی رہے ہیں، صبح بھی پی رہے ہیں، دوپہر میں بھی، رات میں بھی پی رہے ہیں. تو آپ کو سوچئے کہ فریش جوس آپ کے لیے کتنا وزن بڑھائے گا، اس میں کتنی کیلوریز آپ کے اندر جاتی ہیں. تو آپ ڈائریکٹ کیوں نہیں اس فروٹ کو کھا لیتے جو کہ کیا جاتا ہے، جس کا آپ جوس بنا رہے ہیں. تو پوری اوور آل میں جیسے آپ بات کروں تو میری کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یا اس ویڈیو کی یا پچھلی ویڈیو کی سمری یہ ہے کہ یہ پی سی او جو ہے کیور ہو جاتا ہے، یہ سمٹومیٹک علاج ہوتا ہے. کاز چونکہ اس میں میل ہارمونس زیادہ ہوتے ہیں، بہت سے ایک یہ کہا جائے اینڈروجنس ہے کہ آپ کے جو میل ہارمونس زیادہ ہو گئے ہیں، تو اس کو ہم کوشش کر کے کم میڈیکیشن کے حساب سے ہم اس کو کم کر سکتے ہیں. تو یہ کیور بھی ہو جاتا ہے، اور لڑکیاں جو ہیں، بچیاں ایک اچھی لائف بھی گزار سکتی ہیں، بشرطے کہ وہ اپنے آپ کو سیٹل کریں. اگر دبلی ہیں تو اپنا ویٹ بڑھائیں، اگر موٹی ہیں تو ان کو وزن کم کرنا چاہیے. ایسی ڈائٹ نہ لیں، ایسے کھانے نہ کھائیں جو ان کو تکلیف میں لا رہے. اس میں کولیسٹرول بھی بڑھ سکتا ہے، اس میں فیٹی لیور بھی ہو سکتا ہے، اس میں ڈائبٹک کا بھی ایشوز آ سکتا ہے، ہائپرٹینسو، یعنی کہ بہت سی چیزیں اس میں اگر اس کو نہ دیکھا جائے یا اپنے آپ کو بہتر نہ کیا جائے تو یہ سب چیزیں ہو سکتی ہیں. تو میرا چونکہ چینل بھی یہی ہے کہ ہیلتھ از ویلتھ، صحت ایک دولت ہے. تو میرا اس ویڈیو یا اور بھی ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ ایک اچھی اور صحت مند زندگی گزاریں. میری ہر ویڈیو میں آپ کے لیے یہی ایک پیغام ہے کہ اچھی، سادہ اور صحت مند زندگی گزاریں. تو سمری اگر میں اپنی دونوں ویڈیوز کی بناؤں تو وہ یہی ہے کہ پی سی او ملٹی سمٹم ہوتی ہیں اس کے اندر، اور کاز میں جو ہے ہم چلے جائیں تو میل ہارمونس زیادہ ہوتے ہیں، فیمیل ہارمونس کم ہوتے ہیں. دوسرا، مینجمنٹ کر سکتے ہیں. ٹریٹمنٹ کے لیے آپ کسی بھی چینل کے اوپر رجوع نہ کریں، کسی حکیم کے پاس نہ جائیں. مطلب حکیم سے مراد وہ جو، میں ان کو حکیم نہیں مانتی کہ جو ویڈیوز بنا کے بھیج رہے ہوتے ہیں اجوائن پہ، اس پہ ٹھیک ہے، چلیے ہم اس سے بات نہیں کرتے. تو مطلب یہ کہ کوئی بھی مثلاً مان لیجیے کوئی طبیب ہے، طبیبہ ہے، آپ اس کے پاس جائیے، وہ ٹیسٹ کر کے ڈائگنوز کرے گا کہ آپ کو کیا ایشو آ رہا ہے، جس کی وجہ، کیا کاز ہے جس کی وجہ سے آپ کو ایشو آ رہا ہے. وہ کاز کا علاج کرے تو انشاءاللہ آپ بہتر ہو جائیں گے، آپ ایک اچھی اور صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں. میرا اپنی خواتین کو، بچیوں کو، بہنوں کو یہی پیغام ہے کہ آپ چمکتی دمکتی چیزوں کے پیچھے نہ جائیں. آپ ایک آسان زندگی گزاریں، سکون والی زندگی گزاریے، چونکہ آگے جا کے آپ کو ایک میرڈ لائف بھی گزارنی ہوتی ہے، وہ بھی اسٹریسفل ہوتی ہے. اگر آپ ینگ ایج میں اپنے آپ کو بہتر نہیں کرتے، اسٹریس میں رہتے ہیں، تو وہ پھر آگے جا کے آپ کو ڈبل آپ کو مسئلے آ جاتے ہیں. تو میرا پیغام یہی ہے کہ اچھی اور صحت مند زندگی گزاریے. چلیے، میں کوشش تو میں نے اس ویڈیو میں کی ہے کہ میں پورے موضوع پہ آپ کو کر دوں اس کو پوری طرح، لیکن اگر اس میں کوئی کمی رہ گئی ہو یا کچھ ہے تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں. میرا نمبر بھی ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ مجھ سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، بات بھی کر سکتے ہیں، مشورہ بھی لے سکتے ہیں. تو میں انشاءاللہ آئندہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں اگر کسی نے اور پی سی او کے بارے میں بات کرنی ہوگی تو میں کر لوں گی. فی الحال میں اس کو یہیں پہ اختتام کرتی ہوں. بہت شکریہ آپ سب کا.